अस्सलाम वालेकुम। मैंने अपनी ज़िंदगी में यही देखा है कि जिस बंदे के साथ जो मसला होता है ना, वो उसी के ऊपर बात कर करके ना अपने दिमाग का जो है ना वो ऐसा कोई भेजा उसका जो है ना वो हिल जाता है ना, वो उस पर बात कर करके वो दिमाग की दही बना लेता है। उसको इसके अलावा कोई भी बात अच्छी नहीं लग रही होती। अब हमारे यहाँ मतलब एक इंसान का जो दिमाग है ना, उसके अंदर पहले ही मतलब कि 60 से 70 हज़ार जो है ना ख्यालात डेली आते रहते हैं, जो हमने इधर उधर से सुना हुआ है, जो थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है उसके मुताबिक। लेकिन वो जो है ना उसमें 80% जो ख्यालात होते हैं वैसे ही नेगेटिव होते हैं। ठीक है, हमारा दिमाग जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो गंदी बातें जो है ना उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा होता है। नेगेटिव जो हमारी ज़िंदगी में हो रहा होता है उस पर ज़्यादा फोकस कर रहा होता है। अच्छा जी, तो जब एक चीज़ बननी ही इस तरह की है, ठीक है ना, और उसके मतलब उसको ठंडा रखने के लिए हम उसको पॉजिटिव करने के लिए कुछ भी नहीं कर रहे होते। उसके अलावा जो हमारे साथ हो ही नेगेटिव रहा होता है, और हम जब उसके ऊपर भी ज़्यादा फोकस करें तो सोचे दिमाग का क्या हाल होता होगा। अब जब 80% ख़यालात हमारे हैं ही नेगेटिव ना, तो वो सोचें कि मतलब कि जो हो भी ऊपर से नेगेटिव रहा। मेरे हमसाई आई हुई थी, वो बेचारी एक कमरे में रहती है और उसके 7 बच्चे हैं। आप सोचें 9 बंदे एक कमरे में रहते हैं, और उसी घर के अंदर जो है ना वो 2 और देवर भी रहते हैं और सास भी रहती है, और इतना छोटा सा घर है, और वो 24 घंटे मतलब कि आप देखें ना वो कुड़ रही होती है ना। अब ऐसे बंदे को बंदा क्या समझाए, तुम पॉजिटिव रहा करो, तुम अच्छा सोचा करो। मतलब एक बंदी 7 बंदों का खाना बना रही है, 9 बंदों का, 7 बेसियाँ भी करा रही है, साथ मतलब कि सास की जो है ना ताने भी सुन रही है। तो ऐसा बंदा नेगेटिव कैसे नहीं सोचेगा। मुझे इस बात की समझ नहीं आती। हम लोग जो पढ़े लिखे लोग होते हैं ना, ज़्यादा मतलब कि जो हम यूट्यूब से देख रहे होते हैं इधर उधर, आप पॉजिटिव सोचें, आप पॉजिटिव रहें। आप मतलब कि समझ नहीं आती कि एक बंदा इतने अजीब माहौल में रह के कैसे पॉजिटिव सोचे। मुझे कोई इस बात का जवाब दे। लेकिन मेरी समझ में ये वाली बातें बिल्कुल भी नहीं आती कि हम जो है ना नसीहतें बहुत अच्छी कर लेते हैं। मतलब कि जैसे कि मैं टीवी पे तो सुन रही होती हूँ, इधर उधर से भी मतलब अपने आप को कूल रखें, अपने आप को ये करें, अपने आप को वो करें। मतलब कि आप कैसे, एक बंदा आपको आके मतलब कि रात को 2-4 लगा भी दे, आपने बच्चों के खाने भी बनाने हैं और घर भी टाइमर लेकर, और उसमें 3 फैमिलियाँ रहती हैं। मतलब कहाँ से आएगी पॉजिटिविटी। मेरी समझ से तो ये बाहर है। और बंदा जो है ना कि मनफी ख्यालात जो भी आपके माजी में जो आपके साथ हुआ होता है ना, वो तो एक तो वो सोच सोच के हम लोग औरतें कुड़ रही होती हैं, और उसका पे इस जो हमारा हाल होता है उससे कोई तल्लक वास्ता भी नहीं होता। अब मैं उस औरत के पास जब बैठी थी ना, तो मैंने इसलिए ये वाली वीडियो बनाई है कि मतलब कि उसका माजी भी पे नेगेटिव है, उसका प्रेजेंट भी नेगेटिव है, उसका फ्यूचर का कोई पता नहीं है। तो मैंने उसे कहा कोई बात नहीं, तुम दुआ किया करो, तुम्हारे हालात अच्छे हो जाए। तो आगे से कहती बाजी मैंने क्या दुआ करनी है, मेरी जो जवानी है वो मेरी नंदे खा गई हैं, तो आगे जब मेरी ज़िंदगी होगी वो मेरी बेटियां खा जाएंगी, फिर आगे मेरी बहुएं आ जाएंगी, वो मुझे खा जाएंगी। बस मैंने तो यही सोचा हुआ है। अब मुझे इतना हैरत हुई उसकी बात सुन के कि भाई मतलब कि मैं इसको क्या कहूँ। अच्छा, मैं जो है ना अपने घर के काम कर रही थी, और उसके बाद ना मतलब कि सफाई सुथराई जब भी घर में हम नहीं करते ना, तो घर में मेहमानों का टोला ज़रूर आ जाता ना। तो इस वजह से मैं जो है ना साथ साथ वो भी कर रही थी, और मैं जो है ना बड़ी सफाई और इस तरह के काम करने से भी आपका जो है ना माइंड चेंज रहता है। तो उससे भी आपकी जो है ना एनर्जी जो है ना, जो आपने सोचा होता है ना नेगेटिव सोचना होता है, तो वो आपकी एनर्जी जो होती है वो इधर आपके डाइवर्ट हो जाती है, और आपको थोड़ी सी बेहतरी फील हो रही होती है। तो मुझे जो है ना वही बात याद है कि हमारे तो अल्लाह ताला ने हमें यही कहा है कि आपके लिए ना मुश्किल के बाद आसानी है। अब जब मैं उसको ये बात कर रही थी कि मुश्किल के बाद आसानी है, तो वो मेरे मुँह पर हैरान होकर देख रही थी ना। तो मुझे बड़ी हैरत हो रही थी कि मतलब मैं उसको अब क्या समझाऊँ ना। कभी कभी इंसान इतना बेबस हो जाता है कि उसके अल्फाज ही काम पड़ जाते हैं, उसको समझ ही नहीं आ रहा होता। अब मैं लफ्ज़ कहाँ से चुनूँ ना। कुरान में तो अल्लाह ने वादा किया हुआ है कि अपने दिमाग को, ज़ाहिर है मुश्किल के बाद आसानी आएगी, लेकिन अपने दिमाग को पॉजिटिव सिखाना शुरू में बहुत मुश्किल होता है। यकीन करें, मतलब कि जो बड़े बड़े लोग होते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में, बड़े बड़े घरों में उठ के आ जाते हैं और कहते हैं अपने आप को आपने ऐसे रखना है, ऐसे रखना है। मतलब एक औरत है, वो पढ़ी लिखी भी नहीं है, 7 बच्चे हैं, बंदा है, सास है, देवर है, जिठा, फिर नंदे भी आ जाते हैं उस 28 मरले के घर में। तो सोचें मतलब कि क्या उसकी खिचड़ी पकती होगी दिमाग की, मैं तो सोच भी नहीं सकती ना। तो एक दिन वो मेरे घर में आई, तो मुझे कहती है आप बाजी दुआ करो मैं मार जाऊँ। मतलब कि मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे कि मैं उसको मेरे पास तसल्ली के लिए आवाज़ दें। अच्छा, वो जब उनकी लड़ाई हो रही होती है तो उनकी आवाज़ हमारे घरों में भी आ रही होती है कि उस मतलब इसी तरह उनके घर में लड़ाइयाँ पड़ रही होती हैं। बड़ी कोई अजीब हालात होते हैं ना उनके घर के, और मैं जो है ना उनकी लड़ाइयाँ देख के मतलब कि तौबा तौबा कर रही होती हूँ। वो इतनी छोटी छोटी बातों पे लड़ रहे होते हैं कि जैसे भाई दीवारों के ऊपर, ईंटों के ऊपर, दरख्तों के ऊपर, लड़ियों के ऊपर हमारे घर में ये लड़ा है तो ये मेरा है। जो होता है ना वो बहुत मुश्किल से मतलब कि पॉजिटिविटी की तरफ और शुक्रगुजारी की तरफ आता है ना, क्योंकि उसको आदत पड़ गई होती है। जैसे बंदर नहीं होता, कभी उस दरख्त के ऊपर कभी उस दरख्त के ऊपर ऊपर, तो उसकी कोई जगह होती कोई नहीं है। जैसे गंदी मक्खी होती है, अस्सी जो उसकी 80 आँखें होती है, लेकिन वो गान पे बैठती है ना, यही वाला दिमाग का काम होता है। और
شکر گزاری بندہ اپنے اندر ڈال لینا تو اس کو بہت، اب جیسے 7 بچے ہیں، 7 کو دیکھ کے بندہ شکر کر سکتا ہے کہ چلیں یہ تو ہے نا، تو ان کو دیکھ کے بھی خوش ہو جاتا ہے۔ لیکن جب انسان جو ہوتا ہے نا وہ اس طرح کے ماحول میں رہ رہا ہوتا ہے نا، تو اس کے اندر شکر گزاری نہیں آ رہی، تو الٹا تنگ آ رہا ہوتا ہے، بچے کیوں بول رہے ہیں، وہ زیادہ کیوں بول رہے ہیں، وہ چھوٹی چھوٹی ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں، ہنس لیں، تھوڑے سے لڑ پڑیں تو ان کو آگ لگ جاتی ہے، مطلب مائنڈ جو ہے نا بالکل بھی وہ برداشت ان سے، کیونکہ ان کا دماغ جو ہوتا ہے نا وہ خیالی طور پر وہ اپنی کبھی نندوں سے لڑ رہی ہوتی ہے، کبھی ساس سے لڑ رہی ہوتی ہے، خیال میں ہی لڑ رہی ہوتی ہیں، جواب دے رہی ہوتی ہے۔ جب انتقامی صورت حال میں ہر وقت بندہ بیٹھا ہوگا نا، تو پھر جب اس طرح کا کوئی بچے تھوڑا سا بولیں گے تو ان کو آگ ہی لگے گی نا، پھر یہ والی چیز ہوتی ہے۔ اور جو لمحہ ہم نے شکر گزاری میں گزارنا ہوتا ہے وہ ناشکری میں گزر جاتا ہے، اور منفی جو سوچ ہوتی ہے آپ کو تو پتہ بھی ہے، پھر وہ بندے کی مقدر بن جاتی ہے۔ اور یہ والی عادت جو ہے نا اتنی کوئی بری ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ پھر دماغ میں، اب ظاہر ایسے بندے کو جب میں یہ کہوں گی کہ تم اپنے دماغ کی نہ سنا کرو، تو اپنی سنا کرو، تم اس کا مطلب یہ دماغ کی جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہم دماغ ہمارا غلام بن جائے، ہم اس کے حق کا ہوں، یہ والی باتیں جو ہوتی ہیں نا غریب لوگوں کی جو ہے نا دماغ میں بالکل ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم ان کو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا بہرحال صفائی ہو رہی تھی تو اس وجہ سے ہو رہی تھی کہ گھر میں تھوڑا سا مسئلہ تھا اور لوگ آتے جاتے تھے، تو پھر جو ہے نا بہت ہی بندہ جو ہے نا تھک جاتا ہے، تو اپنے ولاگ اس طرح کے میں نہیں بنا پا رہی ہوتی، تو پھر میرے کو ٹاپک دنیا سے مختلف ہوتے ہیں کہ مطلب کہ میں جو میرے گھروں میں غریب عورتیں آتی ہیں نا، بالکل آپ کی سوچوں سے زیادہ غریب جو لوگ آتے ہیں ان کے مسائل جو ہے نا وہ میرا دل دہلا دیتے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی جوائنٹ فیملی سسٹم میں برداشت پیدا کرنے اپنے اندر، یہ اتنی مشکل چیز ہے آپ کو سوچ نہیں سکتے، کیونکہ ایک آدھ فیملی ایسی جوائنٹ فیملی سسٹم میں ضرور ہوتی ہے جس کا پلڑا بھاری ہوتا ہے، وہ تھوڑا سا مضبوط ہوتا ہے، اس کی پرسنالٹی اچھی ہوتی ہے، اس کی بیوی تھوڑی بہت پڑھی لکھی ہوتی ہے، تو جو باقی فیملی ہوتی ہے نا وہ اس کے نیچے دبی ہوئی ہوتی ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور جو دبی ہوئی فیملی ہوتی ہے پھر اس کے بچے پاگل ہوتے ہیں، وہ عورت پاگل ہوتی ہے، وہ جلدی مار جاتی ہے، وہ جلدی بیمار ہو جاتی ہے، اس طرح کے سسٹم ہوتے ہیں، اور یہ سسٹم ایک گندا ہے۔ جوائنٹ فیملی بنانا اسلام میں یہ کوئی بھی نہیں ہے، ہم نے خود سے بنائے ہوئے ہیں۔ اچھا بہرحال ہم نے جو ہے نا سالن بنانا تھا، تھوڑا سا جلدی میں نے کچھ اس کے اندر میں نے کلپ ڈالے ہیں، کچھ میں نے کوئی نہیں ڈالے نا، پھر میرے دماغ میں وہی والی چیزیں آ رہی ہوتی ہے کہ جو پریشانی ہوتی ہے۔ پھر میرا یہ حال ہو گیا کہ کوئی تھرڈ پرسن جو مجھے اپنی پریشانی بتائے نا، میرے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے، یہ میری حالت ہوئی ہوئی ہے اس ٹائم نا، تو میں جو ہے نا کچھ کر تو نہیں پا رہی ہوتی، لیکن پھر میں سر درد لے سک رہی ہوتی ہوں تو پھر میں وہی لے لیتی ہوں، ظاہر سی بات ہے، تو وہ مجھے ہونے لگ جاتا ہے، میرے بس میں نہیں ہوتا۔ تو اس کا یہی مطلب کہ آپ نے جو ہے نا خود کو، عورت جو ہے نا چاہے وہ پڑھی لکھی نہیں ہے، کوئی کام شروع ضرور کرے، اس کا یہی حال ہے، اپنے آپ کو مصروف رکھے کہ ایک کمرہ ہے، ظاہر ہے آپ اس کے اندر اب کپڑے کی سلائی کیسے کر سکتے ہیں، آپ کے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، کسی نے مشین میں ہاتھ دے دیا تو آپ اپنے آپ کو کوسیں گے بیٹھ کے، تو کوئی نہ کوئی کام لیکن کرنا بہت ضروری ہے۔ یقین کریں آپ جب اس طرح کے گندے ماحول میں بیٹھی ہوتی ہیں نا، تو آپ 2 ڈیڑھ 3 گھنٹے کے لیے باہر گھر سے نکلیں، جب آپ گھر سے نکلیں گے نا تو آپ کو بہتری محسوس ہوگی، کیونکہ اس طرح کی 4 دیواری میں ٹینس والے ماحول میں آپ جب دیر تک بیٹھی رہیں گی نا، تو پھر سمجھے کہ بس آپ کا کوئی حال نہیں، آپ کو پرسان حال نہیں ہے، کسی نے آپ کی جو ہے نا خیال نہیں رکھنا، کسی نے آپ کی فکر نہیں کرنی، کسی نے آپ کے جو ہے نا بیچاری لوگ تو کر کے چلے جاتے ہیں نا، لیکن آپ نے یہ سوچنا کہ میں اس مسئلے سے نکلوں کیسے، اس پہ فوکس کریں۔ یہ مطلب یہ کانفیڈنس بہت کم ہوتا ہے عورتوں کے اندر کہ اب ہم کیا کریں، ہم تو کما نہیں سکتے، یہ سب جو کمائی ہے نا، جو پیسہ ہے اصل میں یہ ناچ نچوا رہا ہوتا ہے نا سب کو، یہ والی چیز جو ہے نا بڑی کوئی اوکھی ہوتی ہے، اور بندہ جو ہے نا بڑی مشکل سے اس میں جی رہا ہوتا ہے۔ اس چیز کو آپ نے جو ہے نا سوچیں کہ ہم اس میں سے کیسے نکلیں، کوئی محنت کوئی مزدوری کچھ تو ایسا ہو کہ جو آپ کو پریشان سے نکالے، تو اس کے اوپر فوکس کریں، اور ورنہ حالات جو ہے نا پھر تو وہ عورتیں بیچاری چھوٹی سی ہوتی ہیں اور انہوں نے یہی کرنا ہوتا ہے جو وہ کر ہی رہی ہوتی ہے، پریشان ہونا۔